समस्त थोर स्वागत आमे पढु पंचम श्रेणी गणित बहिर पाठ सतर दशमिक संख्या परिचय तार गोटी कार्य कार्ज्योले आज द्वितीय अभ्यासी कार्ज्यो यपरि चारिटा अभ्यास कार्य तो या पूर्व पाठ सतर पर्यन्त आम सम भिडियो देखिना तेल्र प्लेलिस्टको जाइक समस्तै भिडियो देखिपारे च्यानेक जति सब्सक्राइब गरि ना वर्तन सब्सक्राइब गरिपरि आप आ भिडियो पापेन्टु स्टार्ट गरेको आज भिडियो ଇଏ ରହିଛି ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଭ୍ୟାସ କାର୍ଯ୍ୟ ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିବା ନିମ୍ନସ୍ଥ ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଗୁଡ଼ିକୁ ଦଶମିକ ସଂଖ୍ୟାରେ ପରିଣତ କରିହେବ ତ କେଉଁ ଗୁଡ଼ି କରିହେବ ଯାହାର ହର ହରକୁ ଆମେ ଏଥିରେ ଯେମିତି ଅଛି ଏକ ବିହତ ଦୁଇ ଇଏ ହେବ ନା ନାହିଁ ହେବ କାରଣ ତାର ହର ହେଉଛି ଇଏ ଦୁଇ ଅଛି ଇଏ ହେଉଛି ଦୁଇର ଗୁଣନୀୟକ ଗୋଟେ ହେଉଛି ତ ହରକୁ ଯଦି ଆମେ ଦୁଇର ଗୁଣନୀୟକ ହୋଇଥିବ କେବଳ ଦୁଇର ଗୁଣନୀୟକ ହେଉଥିବ ଆଉ କିମ୍ବା କେବଳ ପାଞ୍ଚର ଗୁଣନୀୟକ ହେଉଥିବ ତାହେଲେ ହେଇପାରିବ किंवा उभय दुई और पाँच गुणन होशमिक संख्यारिणत हो पार कहीं कमें हर टी दस कर दस कर शहे लिखिपरिया हजार ये कले आम दस दशमिक संख्य परिणत कर एक भी हतई हम नहीं हम कारण दुईरे कौन गुल दस हम दुई पंचायत दस तेल ये होते दुई

तर आमुक दरकार के दस हौथ्यो शे हौ कम्बा हजार सब दस र गुणितक तेबेर दसमिक संख्यार परिणत गर्नेकु सहज हे परिणत गरिपरे ताती हो त दस ये, ये है पार तस हिँड अझ यदि आमे दसमिक संख्यो परिणत गर् किपरि जस्ट गोटेद सात विभक्त दस अच्छी तालोले याख्या एक गोटे शून्य अच्छी आम तेरी दशमिक पर गोटी अंक रहा ये जीरो दशमिक सात दशमी पर गोटे अंक रहा कारण एक गोटे शून्य अच्छे जेहेतु दशमी पर गोटे अंक रीरो दशमी सात उत्तर से आ गोटे जदि कर दुई या दशम प्रकाश कले कौन करवा तमें ହରକୁ ଆଗ ଦଶର ଗୁଣିତ କରିବା ତାହେଲେ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣି ଦେଲେ ଦଶ ହେଇଯିବ ତଳେ ଯଦି ପାଞ୍ଚ ଗୁଣିଲେ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣିବା ତାହେଲେ କେତେ ହେବ ପାଞ୍ଚ କେ ପାଞ୍ଚ ଦୁଇ ପଞ୍ଚା ଦଶ ତାହେଲେ ପାଞ୍ଚ ବ୍ୟକ୍ତି ଦଶ ହେଲା ଏହାକୁ ଦଶମିକ ସଂଖ୍ୟାରେ ପରିଣତ କଲେ କ'ଣ କରିବା ଲେଖିଦେବା ଏଠାରେ ଏକର ଗୋଟିଏ ସୁନ ଅଛି ତାହେଲେ ଦଶମୀ ପରେ ଗୋଟିଏ ଅଙ୍କ ରହିବ ତାହେଲେ ସେଇ ପାଞ୍ଚ ହିଁ ରହିବ ଦଶମ ପରେ ତ ଜିରୋ ଦଶମିକ ପାଞ୍ଚ ହେଇଯିବ ଉତ୍ତର ଏହିପରି ଦଶମିକ ସଂଖ୍ୟାରେ ପରିଣତ କରିବେ

दुई र पाँच गणले दस है दुई पञ्चा दस त पाँच गणले उप गणिता केते हौ तिन पञ्चायत पन्ध्र म पंचा पन्ध्र दुई पञ्चा दस तर विभक्त दस होला यहाँको हामी बर्तमान संख्या संख्य प्रकाश कले कि यहाँ लेखु एक गोटे शून्य अहिले तेणु दसमी पर गोट सङ्ख्या र गोटिए अङ्क रहे पन्खिदे दसमिक बर्तान एटा मजे बर्तान यहाँ दशमिक गोटी अङ्क पाँच र त एक दसमिक पाँच हैजा उत्तर तिन विभक्त चार अझ तिन विभक्त चार खरे अर्छ तो या आमे दसमिकै प्रकाशक हरको प्रथमे दस र गुणित गरि चारे कन् गुणले दस त हे नै चार दुगुण आठ है चार बार हौँ यदि आम तो चार केत गुण्ड

তাৰ তাৰপৰা অঁ ন বিভক্ত চাৰি ন বিভক্ত চাৰি কণ হ'ব ইয়ে ত' এই চাৰি কু আমি কণ কৰিব দছ কৰি পাৰিবা নাই তাত হৰক আমি দহ কৰি পাৰিবা নহয় চাৰিগুণ আঠ চাৰি বাৰ হৈ যাম পঁচিছ গুণি দেলে পঁচিছ গুণিলে পঁচিছ শেষ হ'ব ত'লে উপৰি মধ্য পঁচিছ গুণিবা ত'লে কেতিয়া হ'ব পঁচিছ নোৱাৰ কেতে

दु दशमी दुई पाँच हो देखिए अच्छी चार विभक्त तल तले पचीश अच्छा ये दशमिक संख्य प्रमाणितपर पचीस कौन गुणिले शहे हम आम देखा तो पचिश चार गुणिले शहे हो पचिश चौ शे ते चारुणी चार गुण केवर चार चौ षोह पचिश चौ श

এটা চারি বনিয়া তাহলে কে হচ্ছ ছশ পচিশ শহ তাহলে হব কেত ছশ লিখিদবা তাহলে দশমিক পরে কতটি অঙ্ক রহবো কারণ একটু আছে তাহলে দশমিক পরে অঙ্ক তাহলে এটা মিশ্র সংখ্যা আছে আমি পরিণত করিয়া चारि को एक साथ गुणन मिसेबा ऊपर संख्या मिसेवा चार गुणी आठ एक नौ व्यक्त नौ तो चार तो एक आम शहे तलेटा पचिश गुण लचिश मैंने वह पचीस पचीस नुआ के पचीस नुआ है दुई पचीस तले है पचीस केव एक दुईट शून्य अच्छे मैंने दशम पर दुईट अंक रहा दुई पाँच लेख्दा ए दस मिनट तापर मजे तिन एक विभक्त पाँच तुण तिन पन्ध्र एक षोहो विभक्त पाँच ते गुण्ले शे हे शेक दस गरिसपार पाँचले दुई गुणले दस है तुई उप दुई

ত' ইয়াক এই ভগ্ন সংখ্যাৰে কৰিব কিপৰি বৰ্তমান এই মিছা সংখ্যা আছে ভগ্ন সংখ্যাৰে কণ হ'ব পঁচিছ গুণ ন ছে হ'ব কেতিয়া হ'ব দেশ দেৰে ই তিনি মিছিলে কেতিয়া হ'ব হৈ যাব শে তেপন তলে পঁচিছ তলে ৰ পঁচিছ ত'লে ইয়াক আমি পঁচিছৰে কণ গুণিবা পঁচিছ চাৰি গুণিলে শে হ'ব ত'লে এঠাই গুণিবা ত'লে কেতিয়া হ'ব দেখিবা পঁচিছ তলে

त भए दुईटी शून्य अझै तेणुकरी दसैँ दुईटी अङ्क रहे छ दशमिक एक दुई है उत्तर तपर देखा चार नम्बर प्रश्न निम्न चित्र को देख प्रत्येक चित् रङ्गीन अंशको दशमिक संख्यो प्रकाश गर एउटा रङ्गीन अंशको आमे दसमिक संख्यार प्रकाशको त प्रथमे कति घर अझै देखा

तल रे सुना एक रे सुना। तल रे गुटियां तेल केव दस रे गोटे शून्य एक गोटे शून्य पर गोटे अंक रशमिक चार उत्तर जीरो दशमी चार उत्तर से ख नंबर कतोटी घर अच्छी एक दुई तीन चार चार घर तौर रारिंक है गोटे ऊपर होगा एक बहुत चार चार कौन गुणले दस तो है ना शहे हम तले कौन गुणिया पचिश

ख स्तंभर भग्न संख्या को ख स्तंभ से सामान दशमिक संख्या तीर दे जोड़ प्रथम अच्छी एक विभक्त दुई एक विभक्त दुई ये केव गुणिले एट मध्य पाँच गुणिया के पच्ची पाँच तले रहा दीपंच दस तशमिक प्रकाश कले कह दशमिक पाँच दशमिक पाँच गोटे अच्छे ये ये आसो ताप दशमिक प्रथम आस बच अच्छी एक बै पाँच दे एटे दुई गुणा केतर रहे दुई तल र अहिला दस त दसमिक दुई दसमिक दुई कोही तिन बाइ पाँच अहिले तिन बाइ पाँच तुई गुण दबा दुई गुण तले त दस आ दसमिक छ दसमिक छ